वॉइस ऑफ अमेरिका के हफ्तावार प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। तालिबान अफ़गान हुकूमत के दरमियान हालिया दिनों में एक मीटिंग हुई इस्लामाबाद से चंद ही किलोमीटर के फासले पर मरी के पुरफ़ज़ा मकाम में, जिसमें न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अमेरिका और चाइना के नुमाइंदे भी शामिल थे। और इस मुलाकात को बहुत ही फ़ौरन मीडिया में, पाकिस्तानी मीडिया में और पूरी दुनिया में कवरेज दी गई कि ये मुलाकात अफ़गान पीस प्रोसेस के लिए बड़ी अहम साबित हुई है और फाइनली एक ऐसी जामे मुलाकात हुई है जिसमें सभी पार्टीज़ आ गई हैं। लेकिन इस मुलाकात से चंद सवाल भी पैदा हुए हैं। पहला सवाल तो ये है कि तालिबान का पॉलिटिकल ऑफिस कतर में है, तो ये मुलाकात मरी में क्यों हुई? और जिन लोगों से ये मुलाकात की गई उनका उस ऑफिस से कोई ताल्लुक़ क्यों नहीं है? यानी पाकिस्तान का तालिबान का जो पॉलिटिकल विंग है, जो पॉलिटिकल ऑफिस बेयरर्स हैं, वो इस मुलाकात में क्यों शामिल नहीं थे? और दूसरा सवाल ये है कि क्या ये मुलाकात अफ़गान तालिबान से हो रही है या अफ़गान तालिबान के एक धड़े से हो रही है, या दूसरे लफ्ज़ों में क्या ये मुलाकात मुल्ला उमर के या अफ़गान तालिबान के नामज़द करदा मुज़ाकरातकारों से हो रही है, या बीच में एक धड़ा है? क्योंकि इसके बारे में भी काफ़ी बातचीत हुई और बहुत से बयानात ऐसे पढ़ने को मिले भी, बल्कि तालिबान की वेबसाइट के ऊपर भी इससे मुतल्लिक एक बयान आया जो बाद में बहरहाल चंद घंटे बाद उतार लिया गया। इसलिए बहुत सारा इब्हाम अभी भी इस मुलाकात के बारे में मौजूद है, जिस पर आज हम बात करेंगे। और उसके साथ साथ खित्ते में, चूँकि चाइना भी इस मुलाकात में शामिल था, तो खित्ते पे इस मुलाकात की डेवलपमेंट्स और ख़त्ते की जो पावर्स हैं, जिसमें चाइना शामिल है, दूसरा बड़ा मुल्क भारत भी शामिल है। आज वैसे भारत के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और नवाज़ शरीफ साहब के दरमियान मुलाकात भी हुई है। तो ये सब क्या है, कैसे है, इस सारी चीज़ पर हम बात करेंगे। आज जो मेहमान हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, उनमें सबसे पहले मैं तारुफ़ करा दूँ आसिफ नंग साहब का, जो कि गवर्नर हैं अफ़गान सूबे फ़रा के। इसके साथ साथ हमारे प्रोग्राम में शामिल होंगी चंद दीगर अहम शख्सियात, जिनसे हम वक्फे वक्फे से प्रोग्राम में बात करते रहेंगे। हमारे साथ इनायतुल्लाह काकड़ मौजूद होंगे, जो कि अफ़गान अमन के लिए गुज़श्ता 5 सालों से काम कर रहे हैं। बहुत से डेलीगेट से इन्होंने मीटिंग्स भी की हैं। कराची से हमारे साथ होंगे और हम कोशिश करेंगे कि हम प्रोग्राम में बात करें शाहिद लतीफ़ साहब से, एयर वाइस चीफ मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब, जो कि हमें प्रोग्राम में कुछ देर के लिए ज्वाइन करेंगे। रुस्तम शाह मोहम्मद साहब, जो कि पाकिस्तान के सफ़ीर रहे हैं अफ़गानिस्तान में, उनसे भी हम प्रोग्राम में बात करेंगे। तो प्रोग्राम का आगाज़ सबसे पहले मैं करना चाहता हूँ आसिफ नंग साहब आपके साथ। ये जो मुलाकात थी, इसको अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के सिर्फ पर्सपेक्टिव में, यानी अशरफ गनी साहब की हुकूमत और पाकिस्तान में नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत के दरमियान जो एकदम तेज़ी आई थी बातचीत में, मुलाकातों में, एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन में और बाकी चीज़ों में, उस पर बहुत सारे सवालात उठाए गए थे। और हमारे ही प्रोग्रामों में बहुत सारे तज्ज़ियाकारों ने आके ये बात की कि अशरफ गनी साहब ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ अगर ताल्लुक़ को मजबूत करेंगे तो अफ़गानिस्तान में अमन हासिल करना आसान हो जाएगा। लेकिन उन्हें अपने मुल्क के अंदर बहुत सारे क्रिटिसिज्म का सामना था, न सिर्फ अपोजिशन की तरफ से बल्कि उनके डेप्यूटी की तरफ से भी, अब्दुल्ला साहब की तरफ से भी, और कुछ उनकी पार्टी के लोगों को भी इस पर शदीद तनकीद उन पर कर रहे थे कि उनकी ये कोशिशें रायगां जाएंगी। लेकिन ये तासुर अब ख़त्म होता नज़र आ रहा है और लगता ऐसे है कि अशरफ गनी साहब की जो पॉलिसी थी या स्ट्रैटजी थी पाकिस्तान से मुतल्लिक, वो कामयाब होती नज़र आ रही है। आप फरमाइएगा कि अफ़गानिस्तान में क्या इस मुलाकात के बाद क्या एटमॉस्फेयर है, क्या तासुरात हैं? सलाम पेश करता हूँ सारे सामीन और देखने वालों को। हमारे यहाँ एक अभी कहावत है, कहते हैं कि हम सब उम्मीद देते हैं। तो अफगान लोग उम्मीद रखते हैं और उम्मीद के अलावा उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो हमारे लोग अभी इस उम्मीद में है कि शायद कई ऑप्शन आ जाए जहाँ जिसमें अफगानिस्तान में पीस आ जाए और मसाले हो जाए और तालिबान ये लड़ाई बंद करे। ये बड़ी बड़ी उम्मीदें हैं लोगों के पास। और इस तरह जब भी कोई छोटा सा रोशनाई भी नजर आते है तो लोग
ज़्यादा उम्मीद रखते हैं, तवक्कुआत बहुत ज़्यादा होते हैं, एक्सपेक्टेशन, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज जो है वो कभी कभी होता है। अभी आपने जिक्र किया कि यहाँ पे पॉजिटिव व्यू है और लोगों के पास एक उम्मीद भी है, लेकिन इसके साथ आपने डॉक्टर अब्दुल्ला का जिक्र किया, उन्होंने एक शक और तरदीद इजहार किया, क्योंकि बहुत ज्यादा एफर्ट्स भी हुआ, बहुत ज्यादा जद्दोजहद हुआ, बहुत अरसों से यही हमारे लोग कहते हैं यहाँ पे रीजन की पठान पटियाला जो एक बड़ा एरिया है, 50 मिलियन का एक एरिया है यहाँ पे अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में, जो इस्लाही की दलदल में जल रही है, तो ये सब उम्मीद रखते हैं। अभी इसमें ये बहुत एफर्ट जो है अभी रिजल्ट सामने नहीं आए, इसलिए खदशात जो इजहार करते हैं उसका भी मैं समझता हूँ कि उनका हक बनते है। लेकिन इस बार हमारा ख्याल ये है कि ऑफिशियली जो रिप्रेजेंटेटिव करता है अफगान गवर्नमेंट को, इसमें इस रिप्रेजेंटेटिव में अभी आमाइदीन भी है दूसरी पार्टी को, हमारे पॉलिटिकल पार्टीज जो हमारी जनरल दोस्तों पार्टी जो है उनके एक नुमाइंदा था इसमें, डॉक्टर अब्दुल्ला से भी एक नुमाइंदा था, मोहम्मद नातिकी, सरकारी वजीर खारिजा की हमारी एक जी हिकमत कारजाई साहब जी, तो सारे इसमें अमाइदीन सारी फरीकों के अमाइदीन भी था। और अच्छाई इसमें ये है तालिबान की जानिब से ऑफिशियल वक्त है इसमें, अभी वो उन्होंने इसका तरदीद नहीं किया, इससे पहले बहुत तरदीद किया था, कभी कितना बार मुलाकात हुआ, ओस्लो में हुआ, कतर में हुआ, दुबई में हुआ, सऊदी अरब में हुआ, इस तरह तालिबान ने चाइना में भी हुआ, लेकिन उसका कोई ऑफिशियल नहीं था तालिबान की जानिब से। कहता था कि ये एक हमारी ग्रुप का एक रिसर्च ग्रुप है, वहाँ पे चला गया और वहाँ पे मुलाकात किया, लेकिन इस बार नेटवर्क हकानी का भी नुमाइंदा था इसमें, जो हकानी का ब्रदर था हाजी इब्राहिम जी, और शोराय कुवैत जो अहम है मुल्ला उमर की से, तो उनका अमाइदीन भी था ऑफिशियली, ये जो रिप्रेजेंटेटिव करता है। वो मैं समझता हूँ कि इसका डिफरेंस है इस मुलाकात का, इस पीस डायलॉग का, और रिजल्ट भी बहुत अच्छा होगा। और यहाँ पे अफगानिस्तान में पाकिस्तान और अफगानिस्तान की एतमाद की बहाल होने की बहुत कारण भी है। ये फरमाइएगा आसिफ साहब के कतर के बजाय इस्लामाबाद में क्यों हुए ये मुज़ाकरात? क्या कतर में कोई कामयाबी हासिल नहीं हो रही थी? क्यों इस्लामाबाद में हुए ये मुज़ाकरात, या मरी में क्यों हुए? कतर तो एक पॉलिटिकल ऑफिस तालिबान का अनाउंस किया, लेकिन उसके बाद उसका फिर बंद हुआ हामिद करज़ई के दौरान में। लेकिन मेरे ख्याल में अब तालिबान की जो रियल बेस है वो कुवैत में, सीरिया में है, डेवरन लाइन में, बाजोड़ में, हम कहते मीर अली, मीरान शाह, ये वजीरिस्तानी जनूबी, वजीरिस्तानी शमाली, इस एरिया में बड़ा चिनार जो कहते हैं हमारे पास बॉर्डर, इस एरिया में जी। तो आसिफ साहब, आपने जिन इलाकों का जिक्र किया है, इन सभी इलाकों में ऑपरेशंस हो रहे हैं, पाकिस्तानी मिलिट्री इन इलाकों में ऑपरेशंस कर रही है और बिला तफरीक कार्रवाइयाँ कर रही है, इसलिए वहाँ पे अब जैसे पहले उनको जो ये कह लीजिए कि थोड़ी सिक्योरिटी वहाँ पर उनको मिलती थी क्योंकि पाकिस्तानी फ़ौज वहाँ पर मौजूद नहीं थी, वो सिक्योरिटी अब एटलीस्ट अफगान तालिबान के लिए ख़त्म हो चुकी है उन इलाकों से भी। ये भी ठीक है। अभी इसमें ज़रब-ए-आज़म का एक बड़ा ऑपरेशन इसमें हुआ, कई बार हुआ, लेकिन उसका एक टाइप भी है कि ऑपरेशन का भी एक खला है। उसमें खला ये है कि अगर बाजोड़ में होते तो ये यहाँ से तालिब भाग जाते हैं, वो चलते बलूचिस्तान चलते, और अगर बलूचिस्तान में ऑपरेशन शुरू होता है तो इसी तरफ आते हैं। इस तरह मेरे ख्याल में एक लंबा सा पटियाला है, छुपा छुपी के एक खेल है, यहाँ पे शुरू, वहाँ पे छुप गया, यहाँ पे भाग गया, वहाँ पे भाग गया, वहाँ पे ठिकाना लिया। तो आपके कहने का मतलब आसिफ साहब, मैं कता कलामी के लिए माजरत चाहता हूँ, आपके कहने का मतलब ये है कि पाकिस्तान में अगर मुज़ाकरात हो रहे हैं तो वो लोग जो तालिबान की सफ़ों में अहमियत रखते हैं
وہ ان مذاکرات میں براہ راست شریک ہو رہے ہیں یا انہیں پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے؟ اور شاید آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ قطر میں ایک دفتر تو کھل گیا تھا لیکن اس دفتر کے پاس شاید اتنے اختیارات نہیں تھے۔ میں رستم شاہ محمد صاحب کے پاس جانا چاہتا ہوں۔ رستم شاہ صاحب بہت گہری نظر رکھتے ہیں ان تمام امور پر۔ رستم شاہ صاحب، پاکستان کا انفلوئنس افغان طالبان پر ہے، یہ ثابت ہو گیا ہے۔ اس سے پہلے بہت مرتبہ یہ کہا جا چکا ہے اور خود سرتاج عزیز صاحب نے، جو کہ مشیر ہیں امور خارجہ کے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ پاکستان کا انفلوئنس طالبان پر ہے اور ہم اسے استعمال کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ ثابت ہو گیا کہ پاکستان اس انفلوئنس کو استعمال کر رہا ہے۔ یہ فرمائیے گا کہ پاکستان میں نواز شریف حکومت جب سے آئی ہے تو اس کے آنے کے بعد سے کچھ لگتا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی جو پالیسی تھی وہ بدل گئی ہے، چاہے وہ دہشت گردی پاکستان کے اندر ہو رہی ہے یا پاکستان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے ہمسایہ ممالک میں ہو رہی ہے۔ کیا یہ پرماننٹ چینج ہے یا آپ اس کو وقتی تبدیلی سمجھتے ہیں؟ رستم شاہ صاحب کی آواز مجھے نہیں آ رہی۔ ہم یہی سوال آگے لے کر چلتے ہیں اپنے تیسرے مہمان عنایت۔ جی، ایک اضافہ کرتا ہوں اگر آپ کی اجازت ہو۔ جی فرمائیے۔ آپ قطر کا اور اسلام آباد کا ایک اور فرق یہ ہے کہ قطر میں جو طالبان ہے وہ کبھی آفیشل نمائندہ نہیں ہے طالبان کا، کہتے ہیں کہ وہ گوانتنامو کی جیل سے بھاگا ہوا لوگ ہے، وہاں سے جو طالب کے ساتھ ملا عمر کے ساتھ اس کے ریلیشن کٹ ہوا تو وہاں بھاگ گیا قطر میں، اور وہ طالب بھی ہے جو اس سے پہلے 9/11 کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو تسلیم کیا امریکہ کو، اور ابھی قطر میں ہے، جس طرح ملا سلام ضعیف اور جس طرح متوکل کو کہتے، اور دوسرا بھی حافظ ملا قاری جو ہے وہ اس کا یہ پریزنٹیٹو نہیں کرتے۔ کبھی کبھی اس طرح ہوتا تھا کہ وہاں پہ وہ کہتا تھا طالب نے مذاکرات کیا لیکن طالب نے پھر تردید کیا ان کا۔ تو اسلام آباد میں ریئل طالبان کا جو ہے میرے خیال میں وہ جی، اور ظاہری بات ہے جس لیول کی یہ میٹنگ تھی، یعنی چائنا اور امریکہ کے نمائندے بھی اس میٹنگ میں شامل ہوئے اور افغانستان کے ڈیپٹی وزیر خارجہ حکمت کرزئی صاحب اس ملاقات میں شامل ہوئے، تو اس ملاقات کی اہمیت سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا اور اس بات سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ ظاہری بات ہے جب اتنے بڑے عہدیدار اور اتنی بڑی پارٹیز کسی میٹنگ میں شامل ہوتی ہیں تو یقیناً اس کی اہمیت سے انکار کرنا ناممکن ہے۔ عنایت اللہ صاحب، آپ گزشتہ 5 سال سے کام کر رہے ہیں افغان پیس پروسیس کے لیے اور اس دوران آپ نے بہت سی ملاقاتیں بھی کی ہیں۔ افغان پیس پروسیس جو کہ صدر غنی کی اقتدار میں آنے کے بعد سے اس میں ایک تبدیلی آئی ہے۔ صدر کارزائی نے بھی بہت کوشش کی، انہوں نے کمیٹیاں بھی بنائیں، نیشنل اسمبلی جو افغانستان کی ہے اس کی بھی کمیٹی بنی، 70 ممبرز کی کمیٹی تھی غالباً، اور پھر 34 ذیلی کمیٹیاں بنی جو کہ مختلف جو پروونس لیول پہ کام کر رہی تھیں، جو ری انٹیگریٹ کرنا چاہ رہی تھیں طالبان فائٹرز کو افغان سسٹم کے اندر، وہ بھی کام کرتی رہیں، لیکن ہمیں کوئی اتنا فائدہ ہوتا نظر نہیں آیا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ جو پروسیس شروع ہوا ہے یہ کتنا امپورٹنٹ ہے اور کتنا فائدہ اس کی ہمیں توقع بھی کرنی چاہیے، اس سے فائدے کی ہمیں یہ توقع بھی کرنی چاہیے کہ یہ سلسلہ کامیاب ہوگا؟ دیکھیے، اس میں سب سے پہلے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس میں پہلی باضابطہ ملاقات ہے طالبان اور افغان حکومت کے نمائندوں کے درمیان، اور اس میں جو اہم بات ہے وہ یہی ہے کہ یہ ملاقات اور مذاکرات کا جو یہ راؤنڈ ہے یہ پاکستانی حکومت اور پاکستانی میں یاد کروں گا کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی کوششوں سے یہ سب کچھ ممکن ہو گیا ہے۔ تو اگر ہم اس فیکٹر کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان افغانستان کے معاملے میں افغانستان کے قضیے کا اور افغانستان کے ایشو کا ایک بہت بڑا اسٹیک ہولڈر ہے، اور افغانستان کا وہ ملک ہے جو افغانستان کی صورتحال سے ہوتا چلا آ رہا ہے۔ تو اس لحاظ سے اگر پاکستان کوشش کرتا ہے تو اس سے بڑی امیدیں وابستہ ہو جاتی ہیں اور اس سے بڑی امیدیں لوگوں کو ہوتی ہیں۔
اور تیسری اور انتہائی اہم بات جو ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو ڈیلیگیٹس یہاں پر پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں اس مری کے مذاکرات کے اندر، تو یہ لوگ تقریباً 3 گروہوں سے اس کا تعلق تھا۔ پہلا جو گروہ ہے وہ کوئٹہ شورا کا ایک نمائندہ ایک گروہ تھا، جس میں ملا عبدالرزاق صاحب تھے جو افغانستان کے طالبان کے زمانے کے سابق وزیر داخلہ تھے، اور ملا عبدالعلی جلیل صاحب تھے جو ڈپٹی فارن منسٹر تھے، اور ملا عباس صاحب تھے جو وزیر صحت تھے، ہیلتھ منسٹر تھے، اور ابھی پولیٹیکل کمیشن کا وہ ممبر بھی ہے، اور پاکستانی حکام اور طالبان کے درمیان رابطہ کار کا کام بھی کرتے ہیں۔ تو یہ ان لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا کوئٹہ شورا کی طرف سے۔ اور حاجی ابراہیم صاحب جو ہے وہ حقانی صاحب کے بھائی ہیں، اور انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے حقانی نیٹ ورک کی نمائندگی سے۔ اور عبداللطیف منصور صاحب جو طالبان کے زمانے میں وزیر رہ چکے ہیں اور افغان جہاد کے ایک بہت بڑے لیڈر مولانا نصر اللہ منصور کے بھتیجے ہیں، اور ان کا بھی طالبان کی جو مزاحمت ہے ان کے خاندان کا اور ان کے مولانا منصور کے بیٹوں کا ایک انتہائی بڑا کردار ہے اس میں تھا اور ہے۔ تو لہٰذا انہوں نے جب پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے تو انہوں نے ان گروپوں کی نمائندگی سے پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے۔ تو اس سے ہمیں لگتا یہ ہے کہ یہ انتہائی اہم ملاقات تھی۔ اور جی کاکڑ صاحب، میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں، میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں۔ ہمیں رستم شاہ صاحب نے جوائن کیا ہے ایک مرتبہ پھر سے۔ رستم شاہ صاحب، ملاقات اہم تھی، سبھی فریقوں کا یہ کہنا ہے، اور سبھی فریقوں کی یہ امید بھی ہے کہ اب یہ سلسلہ آگے کی طرف بڑھے گا۔ چائنا بھی اس پروسیس میں شامل ہو گیا اور پہلے بھی چند میٹنگز چائنا میں ہوئی ہیں، تو کیا یہ جو ایک دم سے تبدیلی ہے اس کی وجہ کیا یہ بھی ہے کہ چائنا بھی اب اس خطے میں ایک میجر رول ادا کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ اکنامک ہے چاہے وہ سیکیورٹی کا ہے؟ آپ یہ طالبان کے ساتھ میٹنگ کی بات کر رہے ہیں؟ جی ہاں۔ ہاں، چائنا کا رول اب تک تو صرف اکنامک انویسٹمنٹ کا تھا، اب وہ پولیٹیکل ریکنسیلیشن کا رول ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے جو آپ نے بتا دی کہ وہ اس ریجن میں ایک بہت اہم ملک ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ امریکہ کے لیے میدان خالی چھوڑے۔ چائنا کی وہاں پہ صرف کاپر مائننگ میں کوئی $3 بلین کی انویسٹمنٹ ہے لوگر صوبے میں، اور اس کے علاوہ وہ شمالی افغانستان میں سر پل میں، اور یہ ایک دوسرا صوبہ ہے شمال میں جوزجان وغیرہ میں، وہ گیس اور آئل کی جو وہ ہے اس میں بھی بہت انویسٹمنٹ وہ کر رہے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ یہاں پہ امریکی پرماننٹلی قدم جمائیں اور امریکہ یہاں پہ ایک اڈا بنا لے اور اس کے انفلوئنس کو ریسٹرکٹ کرنے کی کوشش کرے، اس لیے وہ آگے بڑھ کے اب ایک ریکنسیلیشن کا رول ادا کر رہا ہے، اور اس کے لیے آسانی یہ ہے کہ پاکستان اس کی بھرپور حمایت کر رہا ہے، اور دوسری اس کے لیے آسانی یہ ہے کہ طالبان اب پاکستان سے زیادہ چائنا پہ وہ ڈیپینڈ کریں گے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک ایسا ملک ہے جو امریکہ کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہو سکتا ہے، اور پاکستان میں شاید اتنی اہلیت نہیں ہوگی کہ وہ امریکہ کے سامنے کھڑا ہو۔ لہٰذا طالبان کے نزدیک چائنا کے جو کریڈینشیل ہیں پیس میکنگ کے وہ زیادہ اہم ہیں۔ تو یہ بات پاکستان کے لیے بھی اچھی ہے کہ پاکستان کا ایک قریبی دوست جو ہے وہ آگے بڑھ کے ایک رول ادا کرنا چاہتا ہے جو پاکستان کے اپنے مفاد میں بھی ہے۔ لہٰذا اس پروسیس کو اب آگے بڑھنا چاہیے۔ اگر یہ پروسیس ڈسرپٹ ہو گیا تو پھر اس کے بڑے خطرناک نتائج ہو سکتے ہیں، کیونکہ ایک تو دنیا اب یہ جان رہی ہے کہ پاکستان کے جو وہاں پہ ریزسٹنس کے لوگ ہیں ان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ہیں، اس لیے پاکستان ان کو ایک میز پہ لانے میں کامیاب ہو گیا۔ اب اگر وہ بات چیت کا سلسلہ ٹوٹ پڑتا ہے تو پھر دنیا انٹرنیشنل کمیونٹی پاکستان سے کہے گی کہ ان لوگوں کے خلاف قدم اٹھائے اور ان لوگوں کے خلاف ایکشن لیں، جو پاکستان کو ایک بڑی مصیبت میں ڈال سکتی ہے۔ اس لیے پاکستان کا یہی رول ہے کہ اس پروسیس کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے اور اس کو منقطع ہونے سے بچائے اور اس کو کولیپس ہونے سے بچائے، اور اس کے لیے جو کنٹینشس ایشوز ہیں، جو فنڈامنٹل ایشوز ہیں، ان کا علاج نکالنا ہوگا۔ اس میں طالبان قیدیوں کی رہائی بھی ہے، کوئی 1500 لوگ ہیں
جو 2 لسٹ ہیں، ایک سیکیورٹی کاؤنسل کی، ایک امریکنس کی، ان کو اسکریپ کرنا بھی، بلیک لسٹ جو ہیں ان کو اسکریپ کرنا بھی مطالبات میں شامل ہے، اور جو 9 ملٹری بیسز ہیں امریکہ کے ساتھ افغانستان میں، ان کو ان سے وڈرا کرنے کی بھی مطالبہ ہے، اور جو فارن فورسز ہیں انکلوڈنگ کنٹریکٹرز کی جو سیکیورٹی فورس ہے وہ ان کا بھی انخلا مطالبات میں شامل ہے، اور آخری مطالبہ یہی ہے کہ وہاں پہ ایک ایسا انکلوسیو نظام ہو جو افغانستان کے عوام کی اسپریشن کو ریفلیکٹ کرتا ہو۔ یہ کچھ کٹھن مسائل ہیں، آسان مسائل نہیں ہیں، ان کے لیے وقت درکار ہوگا، اور افغان حکومت کو سیکریفائز اور قربانی دینے کے لیے بھی تیار رہنا ہوگا، کیونکہ اگر کچھ ایسے منصوبہ بنتا ہے، ایسے کوئی فارمولہ بنتا ہے جس میں کہ پولیٹیکل ایڈجسٹمنٹس کی ضرورت ہو، تو پھر افغان حکومت کے پریزیڈنٹ سے لے کے باقی وزراء تک ان کو قربانی کے لیے، سیکریفائز دینے کے لیے، افغانستان کی یونٹی اور انٹیگریٹی کے لیے ان کو اگر سیکریفائز دینا پڑے تو وہ ان کو اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ شاہ صاحب، میں یہی سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے آپ نے کہا کہ افغانستان کو بھی کچھ سیکریفائز کرنا پڑے گا، اور افغانستان میں بہت زیادہ اپوز کیا جا رہا ہے پاکستان کی اور افغان حکومت کی یا پریزیڈنٹ غنی کی کوششوں کو۔ خود عبداللہ صاحب چیف ایگزیکٹو آف افغانستان اس سارے سلسلے کے خلاف تھے، اور جیسے ابھی اس میٹنگ کی بھی کچھ اطلاعات آئی ہیں کہ اس میں افغان کانسٹیٹیوشن کو بھی انڈر ڈیبیٹ لانے کی بات کی گئی ہے طالبان کی طرف سے، جو کہ افغانستان کے لیے ایک ایسا مطالبہ ہے جو کہ ذرا مشکل ہے افغانستان کے لیے اس کو تسلیم کرنا، کیونکہ کرزئی صاحب کے دور میں جب یہ بات کی گئی تو اس پہ یہ کہا گیا تھا کہ افغانستان کے آئین کو کبھی ڈسکس نہیں کیا جائے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، افغانستان کے لیے آسان ہوگا ان شرائط کے تحت بیٹھ کر مذاکرات کرنا؟ دیکھیے 12-13 سال تو لڑائی ہوتی رہی، اس کا نتیجہ نہیں نکلا، تو اس جنگ کا نتیجہ بات چیت کی میز ہی پہ نکلے گا، اور کانسٹیٹیوشن سیکروسنٹ ہے لیکن کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے۔ اگر اس میں 400 آرٹیکلز ہیں تو ان میں اگر 2 آرٹیکلز میں ترمیم ہو جائے تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ افغانستان کی یونٹی اور انٹیگریٹی کو بچانے کے لیے اگر 2-3 آرٹیکلز میں کچھ معمولی سا رد و بدل کیا جائے تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ کہ حال ہی میں جو چیف ایگزیکٹو کا پوسٹ کریٹ کیا گیا ہے ڈاکٹر عبداللہ کے لیے، اس کا بھی افغان کانسٹیٹیوشن میں کوئی ذکر نہیں ہے، لیکن یہ کہا گیا ہے کہ افغان کانسٹیٹیوشن کو امینڈ کر کے اس کو انکلوڈ کر دیا جائے گا۔ تو اگر ایک آدمی کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے کانسٹیٹیوشن آپ امینڈ کر سکتے ہیں تو سارے ملک کی یونٹی کو بچانے کے لیے اور پروٹیکٹ کرنے کے لیے بھی آپ 1-2-3 جو ہے کلاسز میں کچھ امینڈمنٹ کر سکتے ہیں۔ شکریہ رستم شاہ صاحب، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ واپس آتا ہوں میں آصف صاحب آپ کے پاس۔ افغانستان میں خدا کرے کہ جلد از جلد امن آئے، یہ جو پیس پروسیس شروع ہوا ہے آصف صاحب، اس میں کچھ نکات ایسے ہیں جس پر افغانستان حکومت کے لیے آگے بڑھنا تھوڑا سا مشکل بھی ہو سکتا ہے، اور کچھ اندر کے حالات جیسے گلبدین حکمت یار صاحب نے حال ہی میں ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، کچھ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی تنظیم کو یہ کہا ہے کہ اگر طالبان اور کمیونسٹس کے درمیان جنگ ہو تو انہیں طالبان کا ساتھ دینا چاہیے، لیکن اگر طالبان اور داعش کے درمیان جنگ ہو تو انہیں داعش کا ساتھ دینا چاہیے۔ اور داعش کی افغانستان میں موجودگی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ حال ہی میں ڈرون حملے میں جس میں شاہد اللہ شاہد بھی مارے گئے، اس میں تقریباً 200 کے لگ بھگ داعش کے جنگجوؤں کو ہلاک کیا گیا ہے ان اٹیکس میں۔ تو اب طالبان واحد فورس نہیں ہے، ملیٹنٹ فورس نہیں ہے افغانستان میں، اب تو داعش بھی ہے، تو کتنا کمپلیکیٹ ہو سکتا ہے یہ سارا پروسیس؟ دیکھیں، جہاں تک داعش کی بات ہے تو اس کا کوئی افغانی بیس نہیں ہے، اور اس خطے میں جو ایشیا کی طرف ہماری ریجن میں پاکستان، افغانستان اور اس ایریا میں ان کا بنیادی بیس نہیں ہے، کیونکہ وہ عربی ایک کانسیپٹ ہے، اور وہاں کے عراق اور شام، سوریہ کے متعلق ان کا ایک تحریک شروع ہوا۔ یہاں پہ جو لوگ داعش کی بات کرتے اور اس کا پرچم اڑاتے، یہ میرے خیال میں وہ لوگ ہیں جو القاعدہ سے تعلق رکھتا تھا، جو پاکستان میں سپاہی صحابہ سے اور دوسرا انتہا پسند گروپ جو اس میں تھے ان کی ساتھ ان کی تعلقات تھا، اور طالبان کا بھی یہاں پہ جو طالبان سے مطرود ہوا
उन्होंने तर्क किया, उसको भगा दिया। उनमें कुछ ऐसा तालिब भी था जो बहुत बागी भी था और चूर भी था, और उसके साथ साथ कातिल भी था, और उसके साथ साथ कुछ भी नहीं मानता, डाकू था। वो डाकू लोगों का एक अंजुमन उसका नाम दे दिया दाइश अफगानिस्तान में। तो इनका मिटाना निमटना बहुत बड़ा बात नहीं है, क्योंकि इनका बेस नहीं है। बाकी बातचीत जो अफगानिस्तान की दूसरा फरीक है हिज़्ब इस्लामी गुलबदीन हिकमतयार की, उनके साथ हमारी ग्रीन लाइंस जो है वो बहुत ज़्यादा है और रेड लाइन जो है बहुत कम है। तो उसके साथ फ्लेक्सिबिलिटी है, हमारे साथ समझौते करने के लिए, कंप्रोमाइज़ करने के लिए गुंजाइशात बहुत ज़्यादा है। यानी हमें तशरीक बहुत ज़्यादा है कि उसके साथ हम बातचीत करें। लेकिन तालिबान के साथ हमारा ग्रीन लाइंस जो था, लाइट्स, वो बहुत कम था। अभी हम चाहते हैं कि ये समझौते के लिए, मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए, ये हमारी ये मुज़ाकरात इस तरह है कि उसमें ग्रीन लाइन लाइट्स वो ज़्यादा होना चाहिए। राइट मैं इनायतुल्लाह साहब के पास जाता हूँ। इनायतुल्लाह साहब, कमिंग बैक टू यू, आप बात कर रहे थे कि बहुत सारी ऐसी पावरफुल शख्सियात इस मुज़ाकरात के दौर से जुड़ी हुई हैं या इस प्रोसेस के साथ जुड़ी हुई हैं कि लगता है कि ये आगे चलेगा। आपके ख़्याल में क्या वो ऐसी लाइंस हैं जिन पर एतराज़ात उठ सकते हैं? जैसे हमने एक कॉन्स्टिट्यूशन की बात की है, तालिबान के और बहुत से मुतालबात हैं जो कि रुस्तम शाह मोहम्मद साहब ने भी गिनवाए, और उसके साथ साथ उनका एक और मुतालबा ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा के तहत उनकी जिन कमांडर्स पर, तालिबान के जिन लीडर्स पर सैंक्शंस लगाई गई हैं, वो सैंक्शंस भी उठाई जाएं। आपके ख़्याल में ये प्रोसेस कैसे चलेगा? क्या तालिबान के मुतालबात इतने आसान हैं कि वो मान लिए जाएंगे? और क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी बशमूल अमेरिका, अफ़गानिस्तान, चाइना और पाकिस्तान ये प्रोसेस आगे बढ़ा सकेंगी एक अच्छी रफ्तार के साथ? देखिए, अभी चूँकि मुज़ाकरात का इंतहाई इब्तिदाई मरहला है और मुज़ाकरात का सिर्फ एक ही राउंड हो चुका है, लिहाजा अब ये इस बारे में कुछ कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा कि आगे जाकर किन किन नुकात के ऊपर बातचीत हो जाएगी। लेकिन जहाँ तक हम देखते हैं, सूरत हाल को देखते हैं, तो तालिबान की तरफ से ये बहुत अहम पेशरफ्त है कि उनकी तरफ से ये एक फ्लेक्सिबिलिटी सामने आई है कि उन्होंने पाकिस्तान की इस दावत को कबूल कर लिया और अपने वफद को, बाकायदा वफद को इन मुज़ाकरात में भेज दिया और वो बाज़ाब्ता तौर पर अफ़गान हुकाम के साथ वो बैठ गई। ये इंतहाई एक बहुत बड़ी पेशरफ्त इसलिए है कि इससे तकरीबन 2 हफ्ते पहले ओस्लो में जो कॉन्फ्रेंस हो गई थी, उसमें तैयब आगा साहब जो पॉलिटिकल कमीशन के सरबराह हैं और कतर ऑफिस को भी वो चेयर कर रहे हैं, तो उन्होंने एक बयान दिया और उस बयान में उन्होंने बिल्कुल खुले और साफ लफ्ज़ों में कहा कि काबुल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ हम इसलिए नहीं बैठते कि उनका कोई इख्तियार नहीं है, वो अपने तौर पर कोई फ़ैसला नहीं कर सकती है, लिहाजा हम उनके साथ नहीं बैठते और हमारी तरजीह ये है कि हम अमरीकियों के साथ जो कि काबुल हुकूमत को कंट्रोल करते हैं उनके साथ बैठ जाएं और उनके साथ मामला हल कर दें। लेकिन फिर 2 हफ्तों के अंदर अंदर मौक़िफ़ में इतनी तब्दीली आती है कि काबुल हुकूमत के साथ, और वो भी दूसरे दर्जे के यानी दूसरे दर्जे के अहलकारों के साथ, लीडरशिप के साथ वो बैठते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है उनके मौक़िफ़ में और इससे एक खुशअफ़ज़ा किस्म की एक सूरत सामने आने की उम्मीद की जा सकती है। इनायतुल्लाह काकर साहब, थैंक यू सो मच। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। आसिफ साहब, आपका बहुत शुक्रिया, और इनायतुल्लाह साहब आपका बहुत शुक्रिया, रुस्तम शाह साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम में शिरकत की। पहला दौर इन मुज़ाकरात का मरी में हुआ, अगला दौर अगस्त के अगले महीने के तकरीबन वस्त में मुतवक्के है, जो कि कतर में होना मुतवक्के है। आज के प्रोग्राम से हमें इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।